अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शद तख्ती नंबर 13 शद। इसमें दो कायदे ज़रूर याद रखें। नंबर 1, नून मीम मुशद्दद में हमेशा गुन्ना होगा। नंबर 2, और कुरान मजीद में जब भी रा साकिन हो और उससे माक़बल हर्फ पर पेश या ज़बर हो तो वो रा ज़रूर मोटा होगा, और रा के पहले हर्फ जो है रा साकिन हो और उसके पहले हर्फ में ज़ेर हो तो वो रा ज़रूर बारीक पड़े जाएगा। आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। बच्चे के साथ खूबसूरत अंदाज में आप भी पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बारा पेश बुर, बारा पेश बुर, रा ज़ेर री, रा ज़ेर री, ज़ा ज़बर ज़ा, ज़ा ज़बर ज़ा, बुर्रिज़ा, बुर्रिज़ा, आगे वक़फ़, बुर्रिज़, बुर्रिज़, हा स्वाद पेश हुस, हा स्वाद पेश हुस, स्वाद ज़ेर सुई, स्वाद ज़ेर सुई, लाम ज़बर ला, लाम ज़बर ला, हुस्सिला, हुस्सिला, आगे वक़फ़, हुस्सिल, हुस्सिल, दाल ज़बर स्वद, स्वाद दाल ज़बर स्वद, दाल ज़बर दा, दाल ज़बर दा, स्वद, स्वद, क़ाफ ज़बर क़ा, क़ाफ ज़बर क़ा, स्वद्दक़ा, स्वद्दक़ा, ऐन दाल ज़बर अद, ऐन दाल ज़बर अद, दाल ज़बर दा, दाल ज़बर दा, दाल ज़बर दा, दाल ज़बर दा, अद्दद, अद्दद, क़ाफ दाल ज़बर क़द, दाल ज़बर दा, قد قد زبر ده قد، قد را ज़बर रा, را زبر را قدر، قدر كاف ذال ज़बर कल, كاب ذال زبر كل ذال ज़बर ذا, ذال زبر ذا با ज़बर बा, با زبر با كذب، كذب नून ऐन ज़बर नअ, نون عين زبر نع ऐन ज़बर आ, عين زبر ع मीम ज़बर मा, ميم زبر ما नअम, نعم या ज़बर या, يا زبر يا ظा नून पेश ज़ुन, ونون पेश ظن नून पेश नू, نون पेश نو यظुन्नु, يظن या ज़बर या, يا زبر يا हा ضاد पेश हुद, حا ضاد पेश حد ضاد पेश दू, ضاد पेश दो यहुद्दु, يحد जिम नून ज़बर जन, جيم نون زبر جن नून ज़बर ना, نون زبر نا तादु ज़ेर तिन, تادو زير जन्नतिन, جنة ذال रा ज़बर ज़र, ذال را زبر ذر वा ज़बर रा, را زبر را तादु ज़ेर तिन, تادو زير ज़र्रतिन, ذرة काफो पेश कू व ज़बर वा, كاف وبيش قوة وزبر و قوة، قوة तादु ज़ेर तिन, تادو زير قوة، قوة كاف را ज़बर कर, रा ज़बर रा, كاف را زبر كر را زبر را कर, كر तादु पेश तुन, تادو بيش करतुन। كرة अगर इस पर हम वक़फ़ करेंगे तो कर्रा, ये ता जो है वो हा में बदल हो जाएगा। كرة सीन ऐन पे सु ऐन ज़ेर आई, سين عين بيسع عين زرعي रा ता ज़बर रत, رت زبرت सुइरत, سعيرت क़ाफ दाल ज़बर क़द, قاب دال زبر قد दाल ज़बर दा, دال زبر دا मीम ता ज़बर मत, ميم تا زبر مت قدمت, قدمت काफ दाल ज़बर कद, दाल ज़बर दा, كاب دال زبر كذ دال زبر ذا बा ता ज़बर बत, باتا زبر بت कज़्ज़बत, كذبت ज़ावो पे ज़ू व ज़ेर वी, زو بزو وزروي जीम ता ज़बर जत, جيم تا زبر جت ज़ुवेजत, زوجت सीन जीन पे सुज जीम ज़ेर जी, سين جيم بسج جيم زر جي रा ता ज़बर रत, راتا زبر رت सुज्जरत, سجرت फा जीम पेश फुज जीम ज़ेर जी, فجيم بسج جيم زر جي फुज्जी, فجي रा ता ज़बर रत, راتا زبر رت फुज्जरत, فجرت सीन या पे सुई या ज़ेर यी, سين يا سي يا زري सीन या पे सुई या ज़ेर यी,
سين يسو يزري را تا زبر رت رتا زبر رت سيرت سيرت عين طا فيش عد طا زير توي عين طبيش عط وزيطي لام تا زبر لت لم تزبر لت عد طيلت عط طيلة كابو فيش كو وزير وي كابو بشكو وزروي تيز بقى كوي كوي را تا زبر رت رتا زبر رت كويرت كويرت تا طا زبر طت تا طا زبر طت تط تت لام زير لي عين بيشعو لام زير لي عين بيشعو تطلع تطلع تا تبش فيشتو حدال زبر حد تبشتو حد دال زبر حد دال زير دي دال زير دي فبيشتو تبثو تحدث تحدث نون بيشنو نون بيشنو ياسين زبر يس ياسين زبر يس سين دي سيرا بيشرو سين سيرا زي سين سين زير سيرا بيشرو نيسر نيسر ها بيش هو ميم لام بيشمل ها بيشو ميم لام بيشمل همل همل بايا زبر بي يا زيري بايا زبر بي يا زيري همل بي همل بي نون زبرنا تا بيشتو نون زبرنا تبشتو همل بينتو همل بينة अगर इस पर हम वक़फ़ करेंगे हुमुल बय्यिना همل بينة क़ाफ या ज़िरक़ी या ज़िरयी قاف يا زرقي क़ाफ या ज़बर क़ई या ज़िरयी قاف يا زرقي يا زري क़य्यी قي इन ज़बर मा ميم زرمة ता दो पेशतुन أدو بيشتن क़य्यिमतुन قيمة आइन ज़बर आ शीन या ज़ेशी या ज़बर या عين زبر عاشين يا زيشي يا زوريا عشية عشية ता दो ज़बर तन تدو زبر تن عشيةً عشية मीम पेशमू ज़ाल का ज़बर ज़क का ज़ेर की ميم بيشمو ذلك ذك كبير كي رادو بيشرن رادو بيشر مذكر مذكر همزة يا زبر أي يا زبر يا همزة يا زبر أي يا زبر يا نون زبرنا نون زبرنا أيانا أيانا همزة يا زي إي يا زبر يا يا همزة يا زي إي يا زبر يا كاف زبر كا كاف زبر كا إياك إياك لام لام زير لل لام لام زير لل لام كڑا زبر لا لام كڑا زبر لا هازير هي حاضر هي لله لله تا زبر تا تا زبر تا جيم لام زبر جل لام كڑا زبر لا جيم لام زبر جل لام كڑا زبر لا تجلى تجلى تا زبر تا صاد دال زبر صد تا زبر تا صد دال زبر صد دال كڑا زبر دا دال كڑا زبر دا تصد تصد تا زبر تا تا زبر تا زا كاب زبر زك زكاة زبر زك كاف كڑا زبر كا كاف كڑا زبر كا تزكى تزكى تا زبر تا تا زبر تا ولام زبر ول لام كڑا زبر لا ولام زبر ولا لام كڑا زبر لا تولى تولى تاو زبر تو وزبر و تو زبر تو وزبر و بعدو زبر بن بعد زبر بن توابا توابا इसके साथ वक़फ़ का निशान आए है तो ये इसमें अगर हम वक़फ़ करेंगे तो तव्वाबा توابا सा जीम ज़बर सज जीम ज़बर जा ساجين وسج جيم زبر جا जीम दो ज़बर जन جيم دو زبر جن सज्जाजन سجاجا غين सीन ज़बर गस सीन अलिफ ज़बर सा غين سين زبر غس سين ألف زبر سا غस्सा غصا قاف दो ज़बर قन قاف دو زبر قن غساقن غساقا فا عين ज़बर فع عين अलिफ ज़बर आ فاعين يرفع عين ألف زبر ع فع فعا لام दो पेश लुन لام دو إيش لن فعال فعال كاف ذال ذير كذ ذال زبر ذا كاف ذا زير كذا زبر ذا بعدو زبر بن بعد زبر بن كذابا كذابا
वो हा ज़बर वह, हा ज़बर हा, वो है ज़बर वह, है ज़बर है, वह, जीम दो ज़बर जन, जीम दो ज़बर जन, वह जन, जन, मीम पेश मुँह, मीम दाल ज़बर मद, मीम पेश मुँह, मीम दाल ज़बर मद, दाल ज़बर दा, दाल ज़बर दा, मुमद्द, मुमद्द, दाल ज़बर दा, ता दो ज़ेर तिन, दाल ज़बर दा, ता दो ज़ेर तिन, मुमद्ददतिन, मुमद्ददतिन, मीम पेश मुँह, मीम पेश मुँह, कफ रा ज़बर कर, रा ज़बर रा, कफ रा ज़बर कर, रा ज़बर रा, मुकर्रा, मुकर्रा, मीम ज़बर मा, ता दो ज़ेर तिन, मीम ज़बर मा, ता दो ज़ेर तिन, मुकर्रमतिन, मुकर्रमतिन, मीम पेश मुँह, ता हा ज़बर ता, हा ज़बर हा, मीम पेश मुँह, ता हा ज़बर ता, हा ज़बर हा, मुतहहा, मुतहहा, रा ज़बर रा, ता दो ज़ेर तिन, रा ज़बर रा, ता दो ज़ेर तिन, मुतहहरातिन, मुतहहरातिन, वो सीन ज़बर वस, वो सीन ज़बर वस, सीन ज़बर सा, सीन ज़बर सा, वस्सा, वस्सा, मीम अलिफ मद ज़बर मा, मीम अलिफ मद ज़बर मा, वस्समा, वस्समा, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा ज़ेर ई, वस्समाई, वस्समाई,